मुझे पिछले दिनों आप में से किसी ने एक मैसेज तो वैसे बहुत सारे आते हैं, सवाल भी मैं वही लेता हूँ जो ज़रा संजीदगी से पूछे जाते हैं। तो किसी ने सवाल ये पूछा हुआ था कि सब्र जो है वो कब करना चाहिए और सब्र क्यों करना चाहिए? सब्र के ऊपर ऑलरेडी ऑल्दो मैंने बहुत सारी वीडियोज़ बनाई हुई हैं, आप लोग सुनते भी हैं और अक्सर औक़ात मैं वैसे यही जवाब आगे से देता हूँ कि आप मेरी जितनी वीडियोज़ हैं ना, उन सब के अंदर ऑलमोस्ट मैंने ये बताया हुआ है, जो पॉडकास्ट होते हैं फ़ेसबुक के ऊपर, कि सब्र कैसे किया जाए या फिर आपको आप अल्लाह की जो अपने बंदे से मोहब्बत होती है, वो किस कदर है और उसको कैसे पहचाना जाए। जो लोग तो जो लोग उन वीडियोज़ को ज़रा संजीदगी से सुनते हैं, उनको तो ये पता होगा। लेकिन ख़ैर ये जो सवाल था ये थोड़ा डिफरेंट था, तो इसमें मैं एक सही बुखारी की हदीस भी है जिसका मफ़हूम ये है कि एक दफ़ा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं से गुज़र रहे थे, तो वहाँ पे एक औरत जो है ना, वो कब्र के साथ बैठी होती है और कब्र के साथ लग के वो ज़ारों के तार वो रो रही होती है। तो जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास से जब गुज़रते हैं, तो उसको कहते हैं कि खुदा से डरो, अल्लाह से डरो और सब्र करो। अब ये बड़ा टिपिकल जो है वो काइंड ऑफ रिप्लाई ऑफ कोर्स था, और वो जो औरत है उसको ये भी नहीं पता था कि आप अल्लाह के नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो वो और ये ऐसे ही होता है अमूमन, उसने बड़ा अजीब आगे से बिहेव किया, और ये क्योंकि एज़ एक्सपेक्टेड था, आप या मैं, हम किसी के पास जाएँ, किसी की कोई फ़ौतगी हो गई हो, किसी के भाई की या किसी के बेटे की, किसी के माँ-बाप में से कोई चला गया हो, तो हम उसका अफ़सोस करने जाएँ या उसको जाके जब हम ये तलकीन करें ऐसे मौके के ऊपर, इतने बड़े सदमे और नुकसान के ऊपर, कि तुम सब्र करो और अल्लाह से डरो। तो ऑफ़ कोर्स आगे से वो बंदा आपको यही कहेगा ना कि तुम ये मतलब ये कैसी बातें कर रहे हो, और ये बड़ी नॉनसेंस सी बात लगेगी, क्योंकि उसका जो नुकसान हो गया है, वो इतना बड़ा है। वो आपको यही कहेगा ना कि तुम्हें क्या पता कि मैं किस तकलीफ़ से गुज़र रहा हूँ या मैं किस तकलीफ़ से गुज़र रही हूँ। तुम मुझे आगे से कह रहे हो कि सब्र करो और अल्लाह से डरो, तो तुम्हें क्या अंदाज़ा कि मैं किस एक फ़ेज़ में से गुज़र रहा हूँ और ये तकलीफ़ कितनी ज़्यादा है और ये कैसे महसूस होती है? तुम्हारा तो नहीं कोई गया ना, तो ये मैं ही जानता हूँ मुझे कितनी तकलीफ़ है। तो इसी तरह ये बड़ा एक टिपिकल आंसर था, तो ख़ैर उस औरत को नहीं पता था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उसको नहीं बताया, उस औरत को, कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, और वो ये कहकर वहाँ से चले गए। जब वो चले जाते हैं तो फिर वहाँ पे कुछ लोग मौजूद होते हैं, तो वो उस औरत को फिर बताते हैं कि तुम्हें पता था कि ये कौन है? तो वो औरत कहती नहीं, मुझे नहीं पता था। तो वो आगे से लोग कहते हैं कि ये अल्लाह के नबी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, जिन्होंने तुम्हें ये बात बोली। तो वो जब औरत को ये पता चलता है तो वो बड़ा चौंकती है, हैरान होती है, और वो फ़ौरन पूछती है कि मुझे बताओ कि इनका घर किधर है, किधर रहते हैं? वो फ़ौरन उनके पास जाती है, और जाके यकीनन वो उसने माज़रत करनी होती है नबी पाक से। वो जाके उनको कहती है कि मुझे नहीं पता था कि आप हैं, और मैंने इसीलिए थोड़ा-सा अजीब तरह से मैंने वो बिहेव कर दिया, तो मैं आपसे माज़रत करने आई हूँ कि जो मैंने आगे से आपको जवाब दिया या रूड होके कुछ भी बोला होगा, जो कि मैंने कहा एक्सपेक्टेड था कि कोई भी आप किसी के मौके पे, ऐसे मौके पे जाके ऐसा बोलें, तो वो आगे से यही कहेगा। तो वो पहुँच जाती है उनके पास और जाके माज़रत करती है। जब वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती है ना औरत, तो आप उसको एक बात कहते हैं। अब ये जो बात है ना, ये जो जवाब है, इसके अंदर वो जवाब मौजूद है जो आप में से अक्सर लोग पूछते हैं, और ये इतना ज़्यादा हमारे लिए, यानी इसमें सीख है, आप शायद पूरी ज़िंदगी भी लगा दें अगर सब्र कब किया जाए, सब्र कैसे किया जाए, इसकी डेफ़िनेशन ढूँढने में, तो शायद आपको ना मिले, जो इस एक लाइन के अंदर हमारे जो प्रॉफ़िट थे उन्होंने उस औरत को बोली। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे से उस औरत को ये कहा कि देखो, सब्र तो वही है जो किसी भी सदमे के शुरू में किया जाए। यानी इसका मतलब ये हुआ कि जब भी हमारी ज़िंदगी में कोई मुसीबत आती है, कोई सदमा आता है, कोई नुकसान आता है, अगर आप रिश्ते में अगर कोई ऐसी चीज़ आ जाती है, आपका रिश्ता टूटने पे आ जाता है, जी अच्छा नहीं चल रहा, तकलीफ़ में हैं आप, वैसे निभा नहीं पा रहे हैं, तो वो जो शुरू है ना, आपको जब ये चीज़ें पता चलती हैं, होना शुरू होती हैं, डिवोर्स का मामला आ गया है, तो क्या है कि आपके लिए एक सदमा है और वो शुरू में है। इसी तरह आप एक बिज़नेसमैन हैं, आपका फाइनेंशियल लॉस हो गया, आपको पता चला कोई डील होने वाली थी, वो डील नहीं हुई, आप तक खबर आई। तो वो जो शुरू में एक फर्स्ट चंक है, जो बिगिनिंग है उस चीज़ की, उस सदमे की, उसमें आपने सब्र करना है, और उसी में आपका सब्र जो है वो देखा जाता है, और उसी में हम लोग सब्र नहीं कर रहे होते बाज़ औक़ात अपनी ज़िंदगियों में। आप एम्प्लॉयी हैं, आपके पास आपके ऊपर कोई मुश्किल टाइम आ गया है, कोई भी चीज़ आपके हाथ में एक लेटर थमा दिया गया है, तो उस वक़्त भी आपको फिर सब्र करना है। तो
یعنی ایموشنل بریک ڈاؤن جو ہوتا ہے نا ہمارے جو ذہن کا، ہمارے برین کا جو جیسے وہ فنکشننگ اور میکنزم اس کا ہوتا ہے، ایموشنل بریک ڈاؤن ہمیشہ تب ہوتا ہے جب آپ کسی بھی چیز کے شروع میں ہوتے ہیں. صدمہ ایک دفعہ جب ہو گیا، آپ کو پتہ چل گیا، آپ اب اس پین، اس تکلیف سے آپ گزر رہے ہیں، ناؤ از دا ٹائم، دیٹ از دا رائٹ ٹائم کہ آپ کو صبر کرنا ہے اس چیز کے اوپر، اور اللہ کی رضا میں آپ نے راضی ہونا ہے. ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ ایسا نہیں کرتے تو بعد میں عموماً جو ہمارا رویہ ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ مطلب اس وقت رونا دھونا ڈال کے رکھتے ہیں بہت زیادہ، اور بعد میں جی جب وہ صدمہ بھی ختم ہو جاتا ہے اور وہ گزر بھی جاتا ہے ٹائم، بعد میں ہم کہتے ہیں کہ جی اب ہم صبر کر رہے ہیں، اب ہم نے اللہ کی رضا کو جو ہے وہ اس میں ہم راضی ہو گئے، ہم نے اس کی جو اس نے جس کو جیسا منظور تھا ہم نے مان لیا ہے. تو اس میں آپ کا صبر جو ہے وہ ویسا نہیں ہے جیسا صدمے کے شروع میں آپ نے صبر کرنا ہے، اور اس کا آپ کو صلہ اور اس کا آپ کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اجر دینا ہے. جیسے اس عورت کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ صبر، تو ان کے الفاظ تو جو بھی ہو گئے وہ آپ کے لیے، آپ میرے لیے سر آنکھوں پہ ہم نے ماننے ہیں، اور اس میں حکمت ہے. تو یہ جو کہے گئے اس کو بعد میں بھی غور کیجئے گا، کبھی بھی اگر آپ کے ذہن میں آئے نا، تو صدمے کا یعنی وہ حصہ جو شروع والا حصہ ہوتا ہے، صبر تو وہی ہے جو کسی بھی صدمے کے شروع میں کیا جائے. بعد میں تو آپ کمپرومائز کر رہے ہوتے ہیں نا، اور اگر آپ وہ شروع میں صبر کر لیتے ہیں اور وہ کر جاتے ہیں آپ، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کا بہترین آپ کو حل، سولوشن، ریوارڈ بھی دیتا ہے، اس کا نتیجہ بھی بہترین نکالتا ہے، کیونکہ آپ نے اس کے سپورٹ کر دیا نا. تو یہ ڈیفینیشن ہے صبر کی، اور یہ ہوتا ہے کہ آپ نے کب کرنا ہوتا ہے یہ صبر. اور ویسے بھی اگر آپ اس چیز کو تھوڑا سا آپ اس پہ غور کریں نا، اس لائن کے اوپر، تو اس کا کہیں نہ کہیں تعلق آپ کی اور میری سائیکالوجی سے بھی ہے، یعنی ہماری سائیکی سے بھی اس کا تعلق ہے. کیوں کہا گیا کہ صدمے کی یا ٹریجڈی کے فرسٹ فیز میں آپ کو صبر کرنا ہے؟ کیونکہ جب وہ ایسا معاملہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے نا، جب ہمیں خبر ملتی ہے کسی بھی نقصان کی، آپ کو پتہ چلا، آپ صدمے میں گئے، اور سب سے پہلے کیا ہوتا ہے کہ آپ کے اندر ایک توڑ پھوڑ شروع ہو جاتی ہے، آپ شیٹرڈ ہو جاتے ہیں، ایموشنلی بھی، فزیکلی بھی آپ بالکل شیٹرڈ ہوئے ہو جاتے ہیں. اور جب ایسا ہوتا ہے نا، تو نہ آپ کا جسم آپ کا ساتھ دے رہا ہوتا ہے، نہ آپ کی زبان آپ کا ساتھ دے رہی ہوتی ہے، اور نہ آپ کا ذہن، دماغ آپ کا ساتھ دے رہا ہوتا ہے. آپ اپنے جتنے ہوش و حواس ہوتے ہیں وہ سارے کھو دیتے ہیں، اور اس کے اندر پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ خود کو سنبھال نہیں پا رہے ہوتے. آپ پھر ایسے ایکٹ کرنے کے، آپ ہو سکتا ہے ایسا کوئی عمل کر دیں جو بعد میں جس کا افورڈیبلٹی جس کی کوئی ہو ہی نہ. اکثر آپ نے سنا ہوگا، ہم دیکھتے ہیں نا اپنی زندگیوں میں، جب کسی کو کوئی ایسی خبر ملتی ہے تو کیا ہوتا ہے، پینک اٹیکس آ جاتے ہیں، ہارٹ اٹیک آ جاتے ہیں. ایک موت کی خبر یا کسی کی جب سنائی جاتی ہے تو وہ خبر سنانے کے ساتھ ہی دوسری وہاں پہ ہمیں سننے کو کئی دفعہ ملتی ہے کہ جی وہ جب ان کو یہ پتہ چلا تو وہ یہ برداشت نہیں کر پائے. تو صبر جو ہے نا وہ بیسکلی ہوتا ہی تب ہے، کرنا ہی تب ہے آپ نے، وہی آپ کے لیے ٹیسٹ ہے کہ جب آپ کے اوپر کوئی چیز آن پڑی ہے، آپ اب اس میں کیسے بیہیو کر رہے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کو اس میں کتنا زیادہ اکنالج کرتے ہیں، ایکسیپٹنس کتنی ہے اللہ کی طرف سے آپ کی زندگی میں. کیونکہ کوئی بھی نقصان ہوتا ہے، آپ یہ تو ایسا 100% نہیں ہوتا ہم لوگوں کی زندگیوں میں کہ نقصان جو ہے وہ اس میں ہمارا رول ہو. کئی دفعہ اللہ کی طرف سے یہ چیزیں ہوتی ہیں، کئی دفعہ بائی نیچر یہ چیزیں ہوتی ہیں. کسی کا جیسے اس دنیا سے چلے جانا، آپ کا رول ہے اس میں؟ کوئی نہیں ہے آپ کا رول. آپ کو کوئی بیماری کا لگ جانا، آپ کا رول ہے اس میں؟ کوئی آپ کا رول نہیں ہے. کسی اور کے ساتھ غلط ہو گیا، اس میں آپ کا کوئی رول ہے؟ نہیں ہے. تو ان ساری چیزوں کے اوپر پھر آپ نے صبر کرنا ہوتا ہے، اور صبر کرنے کا مطلب بھی یہ ہوتا ہے کہ آپ اللہ کی ایکسیپٹنس، یعنی اس کی اتھارٹی کی، اس کی سپرمیسی کی، اس کی پروفیسی کی، اور اس کی حکمت کی، اور وہ ساری چیزیں آپ اب کر رہے ہیں اس کے سپرد. تو پھر یہ چیزیں، صبر اس طرح سے آپ کے کام آتا ہے، اور پھر آپ کو اس کا اجر دیا جاتا ہے، آپ کو نوازا جاتا ہے. تو اسی لیے صبر ہمیشہ تب ہوتا ہے، کرنا تب چاہیے جب صدمہ ہو، کوئی نقصان ہو، کوئی تکلیف ہو، اور وہ شروع میں جب آپ کو پتہ چلے. ونس دا فیز از اوور، اس کے بعد تو آپ کو ویسے بھی وہ صبر آ ہی جاتا ہوتا ہے، لیکن آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے اتنا صبر کر لیا ہے. کاؤنٹ وہ ہوگا کہ جب وہ پتہ چلا تھا، جب وہ شروع ہوا تھا، اس میں آپ نے اپنے آپ کو کتنا سنبھالا تھا. تو یہ چیز ذرا تھوڑی ذہن میں رکھیے گا. امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے کوئی نہ کوئی انڈرسٹینڈنگ ملی ہوگی، اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. رب آپ کی زندگی میں آسانی پیدا کرے گا. اور یاد رکھیں ہمیشہ کہ سکون دینے والی ذات صرف خدا کی ہے، اور بے شک
محبت کے لائق بھی وہی ہے۔ لوگوں سے محبتیں بعد میں کیا کریں، اپنے اس رب سے محبت پہلے کریں۔